अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। सबसे पहले दुरूद व सलाम मदीना मुनव्वरा से मैं हूँ शेख सदाकत। इस वक्त मैं जनाब सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रोज़े अक़दस पे हाज़िर हूँ। और आज ये मेरे पीछे जो आप ये इतना रश देख रहे हैं, ये हर बुध के दिन तमाम अहलियान मदीना अपनी भरपूर अक़ीदत और मोहब्बत के साथ प्यारे चचा जान के रोज़े मुबारक पे हाज़िर होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास भी कड़ी चावल और चिकन पुलाव का लंगर का इंतज़ाम था, जो अल्हम्दुलिल्लाह हमें वहाँ मिल बैठकर खाने की सादत नसीब हुई। अल्लाह से अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, आमीन। ये देखें कितने सारे लोग अपनी फैमिलियों के साथ, पूरे बच्चों के साथ यहाँ पर आए हुए हैं। ये देखें, ये मंज़र आपको सिर्फ बुध के दिन नज़र आएगा, ये मंज़र आपको ईद के दिन भी नज़र नहीं आएगा, लेकिन हर बुध को आपको ये प्यारा मंज़र नज़र आएगा, जो तमाम अहलियान मदीना अपनी अक़ीदत और मोहब्बत के साथ प्यारे चचा जान के रोज़े अक़दस पे हाज़िर होते हैं। उसकी क्या वजह है वो मैं आपको वीडियो में आगे आके बताऊँगा, बल्कि उसकी कई वजूहात हैं। ये देखें, ये जितने भी लोग आपको यहाँ नज़र आ रहे हैं, इसमें से ज़्यादातर अक्सरियत अहले मदीना है। चूँकि मैं अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 17 साल से मदीना मुनव्वरा में मौजूद हूँ, तो अक्सर व बेशतर लोगों को मैं जानता हूँ, पहचानता हूँ। ये जनाब सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रोज़े मुबारक के पास में इस वक्त मौजूद हूँ। ये प्यारे चचा जान जनाब सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कब्र मुबारक और दो असहाबे कराम जनाब सैयदना अब्दुल्लाह बिन जहाश रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कब्र मुबारक नज़र आ रही है। आज से कम बेश 10 साल पहले मैंने एक वाक़या सुना था, और जिन्होंने मुझे सुनाया था वो आज से 10 साल पहले उनको मदीना पाक में रहते हुए 20 साल हो चुके थे। यानी कि ये 30 साल पुराना वाक़या है जो मैं आज आप लोगों को गोश गुजार कर रहा हूँ। यहाँ मदीना मुनव्वरा में दो पाकिस्तानी आपस में हिस्सेदार थे एक बिज़नेस में। उनका ये घर वगैरह बनाने का कारोबार था, जिसको यहाँ मुकाबलात और पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन का काम कहते हैं। उन दोनों का आपस में इत्तेफाक था कि हम लोग जो भी कमाएंगे उसमें से आधा आधा होगा। तो जब उन लोगों ने अपने हिसाब किताब करने के दिन को मुंतखब किया, तो पता चला कि 80,000 रियाल का हमें फ़ायदा हुआ है। तो जिस शख्स के पास सारा हिसाब किताब रहता था, उसने उस हिसाब से इनकार कर दिया कि नहीं, मेरे पास तो इतने पैसे नहीं बनते। तो उन दोनों के ऊपर जो है आपस में किसी बात के ऊपर लड़ाई हो गई, और वो लोग आपस में एक दूसरे से हाथापाई भी हुए पैसों की वजह से। जब उनका मसला हल नहीं हुआ, तो उन्होंने आपस में सुलह सफाई करने के बजाय अपनी फरियाद आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में वो शख्स लेकर गया। जिस वक्त वो शख्स जिसके पैसे निकलते थे, वो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में रोज़ फरियाद लेकर जाने लगा कि या रसूल अल्लाह, मेरे जो पैसे बनते हैं वो मुझे मिल जाएं, या रसूल अल्लाह, मेरे जो पैसे बनते हैं वो मुझे मिल जाएं। तो एक दिन उस शख्स के ख्वाब में जनाब सैयदना अमीर हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तशरीफ़ लाए, और उस शख्स से मुखातिब हुए कि क्या तू जानता नहीं कि अपनी फरियाद लेकर जाता है वो तो रहमतुल लिल आलमीन है, तो तू कैसे उम्मीद कर सकता है कि हमारे प्यारे नबी अपने उस उम्मती के ऊपर कोई अजाब की या कोई मुश्किल की दुआ करेंगे। तो हमारे प्यारे जनाब सैयदना हमज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उस शख्स से कहा कि किसी दिन उस शख्स को लेकर मेरे पास आना, और उसके दोनों हाथ इन जालियों मुबारक, ये जो जालियाँ हैं
ان سے اندر کر کے اس سے یہ قسم دلوا دینا کہ نہیں میرے کو کوئی فائدہ نہیں ہوا اور میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں۔ تو وہ شخص جو کہ ہر طریقے سے نہیں مانتا تھا پیسے دینے کے لیے، اس نے پھر یہی کیا کہ وہ اس کو لے کر آیا اور کہا کہ ٹھیک ہے تم آج آخری بار ان جالیوں کے اندر ہاتھ ڈال کے چچا جان کے سامنے گواہ بنا کے کہہ دو کہ ہمیں بزنس میں کوئی فائدہ نہیں ہوا اور تمہارا کوئی پیسہ میرے پاس نہیں بنتا۔ اس شخص نے اس کو بھی ایک عام بات سمجھا اور اس نے ان گرلوں سے اندر ہاتھ ڈال کے کہہ دیا کہ میں چچا جان کو گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ ہمارے بزنس میں کوئی فائدہ نہیں ہوا اور ہمارا تمہارا کوئی لین دین باقی نہیں۔ اس شخص کا یہ کہنا تھا کہ اس شخص کے دونوں ہاتھ گرل کے اندر ہی ایسا ہو گیا جیسے کسی نے پکڑ لیے۔ لاک چھڑانے کی وہ ہاتھ کھینچنے کی کوشش کر رہا تھا لیکن اس کے ہاتھ باہر نہیں نکل پا رہے تھے۔ وہاں پہ موجود جو لوگ تھے انہوں نے اس سے کہا کہ بھئی ایسا کیا معاملہ ہوا، تو جو دوسرا پاکستانی تھا جس کے پیسے رکے ہوئے تھے اس نے بتایا لوگوں کو کہ بھئی اس طریقے سے یہ معاملہ ہوا تھا اور مجھے خواب میں پیارے چچا جان تشریف لا کے انہوں نے فرمایا کہ اس شخص کو تم کسی دن میرے روزے پر لے کر آؤ اور اس کے ساتھ ایسا معاملہ کرو، کیونکہ وہ تم روز ہمارے پیارے نبی کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہو اور اس شخص کی شکایت کرتے ہو۔ تو آج میں اس آدمی کو بہلا پھسلا کے یہاں لے آیا کہ آج آخری دن ہے، بس تم یہ ایک کام کر لو اور پھر آج کے بعد میں تم سے کبھی پیسے نہیں مانگوں گا۔ تو جیسے ہی شخص نے یہ جھوٹی قسم کھائی ہے تو اس کے ہاتھ اندر پھنس گئے۔ پھر لوگوں نے اس سے کہا کہ تم توبہ کرو، پیارے چچا جان سے معافی مانگو اور اس شخص کو اس کے پیسے دینے کا وعدہ کرو، پھر ہی تمہیں خلاصی ملے گی۔ اس شخص نے یہی کیا، اس نے اللہ کے نبی سے اور پیارے چچا جان سے معافی مانگی، اپنے جھوٹ کے اوپر، اپنے جو بھی اس نے پیسے کی خاطر غلط معاملات کیے تھے اس سے توبہ کری اور اس شخص سے وعدہ کیا کہ وہ وقت مقررہ پر اس کے پیسے واپس کرے گا، تب ہی اس کے ہاتھ اس گرل سے واپس باہر نکلے۔ ایسے کئی معجزات مدینہ طیبہ میں اس مقام پر دیکھنے کو اور سننے کو ملے ہیں۔ ایسے دو واقعات اور بھی ہیں جو میں انشاءاللہ پھر کبھی آپ لوگوں کی گوش گزار کروں گا۔ تمام لوگ جو اس وقت موجود ہیں اپنی محبت اور اپنی عقیدت کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں۔ بفضلك تغفري مدى الأبد واعطف علي بعفو منك يشملني فإني عنك يا مولاي لم أحد يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي ما لي سواك ولا أملي إلى أحد اللهم آمین۔ وأنت نور الهدى في كل كائنة وأنت سر الندى يا خير معتمد اللهم آمین۔ واعطب علي بعفو منك يشملني فإني عنك يا مولاي لم أحد إني توسلت بالمختار أشرف من رغى السماوات سر الواحد الأحد رب الجمال تعالى الله خالقه فمثله في جميع الخلق لم أجد خير الخلائق على المرسلين طرا دحر الأنام وهاديهم إلى الرشد به التجأت لعل الله يغفر لي هذا الذي هو في ظني ومعتقدي۔ ایسی دعاؤں میں شامل ہونے کے لیے آپ لوگ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیر۔